बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन कराम, ये दूसरी मरतबा पाकिस्तान में हुआ है कि एक ही मुकदमा, एक ही एफआईआर, दो मुलज़म, एक कैद जेल में काट रहा है और दूसरा फार्म हाउस में या अपने घर में जेल काट रहा है, कैद काट रहा है। उसके घर को सब जेल, ये हुकूमत की मर्ज़ी होती है, हुकूमत जहाँ चाहे जिस जगह को चाहे सब जेल करार दे दे। पाकिस्तान एक नहीं है, दो पाकिस्तान है, एक ताकतवर का पाकिस्तान है और एक कमज़ोर का पाकिस्तान है। ताकतवर के पाकिस्तान के लिए कोई कानून नहीं, उसके लिए कोई ज़ाब्ता नहीं, वो जो चाहे हो सकता है। और कमज़ोर के पाकिस्तान पे सारे कानून लागू होते हैं। इसी मुल्क में, इसी पाकिस्तान में जब ग़ुलाम मुस्तफ़ा खार डील करके पाकिस्तान आए थे तो वो गिरफ़्तार हुए थे और नश्तर में एक पूरा वार्ड, जिसके 12 कमरे थे, नश्तर में पूरा वार्ड उनके लिए फ़िक्स था जहाँ वो रहते थे और उनका पूरा प्रोटोकॉल उनको मिलता था। इसी मुल्तान शहर के इसी नश्तर मेडिकल कॉलेज में, जो पुराने लोग हैं वो आज भी जानते हैं कि जनाब ग़ुलाम मुस्तफ़ा खार साहब ने किस किस्म का प्रोटोकॉल इंजॉय किया था जेल के दौरान। मैं इस्लामाबाद में रोज़नामा ख़बरें का रेजिडेंट एडिटर था, तो मेरे एक हेल्थ रिपोर्टर थे इरफान डार, अल्लाह उन्हें ग़रीक़ रहमत करे, फ़ौत हो चुके हैं। तो एक दिन मैंने इरफान डार से कहा, मैंने कहा इरफान डार, आज तेरी एक ही ड्यूटी है, तूने और कोई काम नहीं करना। मुझे पिम्स का रिकॉर्ड चाहिए जरदारी साहब के वार्ड का, कि उन्हें कौन कौन सी मेडिसिन दी जाती है, उन्हें क्या आर्ज़ा है, क्या उनको बीमारी है। तो उसको 8-10 दिन लग गया। उसने कहा सर वक्त लगेगा, लेकिन मेरी वहाँ एक नर्स है, उसको मैंने एक मरतबा सस्पेंशन से बचाया था और उसको मैंने ट्रांसफ़र कराया था। आजकल उसकी ड्यूटी है, मैं उससे लेता हूँ, लेकिन एक मेरी शर्त है कि इसको आप अभी इसको ख़बर नहीं देंगे, एक आध महीने में उसकी जब ड्यूटी चेंज हो जाएगी फिर आप ख़बर देंगे। मैंने कहा ठीक। तो वो जनाब फ़ोटो कापी करवा लाया। तो जरदारी साहब को पिम्स अस्पताल में वो दाखिल थे, उनके लिए 10 कमरे, जिसमें एक्सरसाइज का सामान भी था, गेस्ट रूम भी था, तमाम फैसिलिटीज़ थी। उनके लिए पूरा एक ब्लॉक जो था वो फिक्स था, जिसमें वो रहते थे। और वैसे भी उन्होंने पिम्स के करीब एक कोठी भी ले रखी थी, जहाँ वो शाम को चले जाते थे और रात को अपने घर में सोते थे, जो किराए पे कोठी ले रखी थी। हमारे उस्ताद और मरूफ जर्नलिस्ट जनाब ज़िया शाह मरहूम ने भी ये मुबश्शिर लुक़मान के प्रोग्राम में इंकशाफ किया हुआ है कि वहाँ कौन सी अदा, कि वहाँ क्या क्या सूरत हाल थी। तो मैं इससे आगे चलूँ तो आप ज़रा गौर फरमाएँ कि मैं उसको रिलेट करता हूँ कि इसी मुल्क में एक बहुत ताकतवर आदमी के खिलाफ एफआईआर हुई, एफआईआर के नतीजे में सज़ा हुई, तो उसका जो को पार्टनर था उसने सज़ा जेल में काटी और जिस ताकतवर को सज़ा हुई उसके घर को सब जेल करार दे दिया गया और वह बाकायदा काले रंग की शीशे वाली गाड़ी में पूरा शहर फिरता था। इसी शहर में बलूचिस्तान के एक लीडर का बेटा लाहौर शहर में कैद में था, तो उसको रोज़ाना शाम को 5 बजे दाढ़ की दर्द होती थी। रोज़ाना शाम को दाढ़ में दर्द होती थी और डेंटल अस्पताल जो सरकारी था वो बादशाही मस्जिद के अकब में और शाही मोहल्ला जो कि बाज़ार हुसन है उससे मुत्सिल था। तो जब उसको दाढ़ में दर्द होती थी, शाम को उसकी डॉक्टर बनती थी, उसका वो जेल से रवानगी होती थी, तो वो मसरूफ़ दाढ़ के दर्द का इलाज वो जो डेंटल हॉस्पिटल है वहाँ से करवाने के बजाय उससे मुल्हिका बाज़ार में जाके करवाते थे। और ये रिकॉर्ड की बात है, बहुत सारे रिकॉर्ड भरा पड़ा है, सबको पता है कि उनका एक ताल्लुक़ था, लिहाजा वो शाम को वहाँ गाना शाना सुन के फिर वापस जाते थे। और ये कई माह सिलसिला चलता रहा, जितना अरसा वो कैद रहे उनके दांत की दर्द ख़त्म नहीं हुई। और जब कैद ख़त्म हो गई उसके बाद पता नहीं वो दांत के दर्द का क्या बना। तो मैं उसको को रिलेट करते हुए, इसी तरह आप देखें एक बहुत बड़े ऑफिसर, एक अदारे के सरबराह जिन्हें अमेरिका में सज़ा हुई, जब वो पाकिस्तान आए, उनको पहले उनकी सज़ा पाकिस्तान में, तब तो उनको यहाँ एक मुकदमे में तलब किया गया। फिर यहाँ उनके लिए, मुझे याद है इस्लामाबाद में एक आलीशान रेस्ट हाउस जो था उसकी तज़ीन व आराइश की गई, उसके कारपेट तब्दील किए गए, उसका फर्नीचर तब्दील किया गया, क्रॉकरी तब्दील की गई, और ये सारा कुछ 48 घंटों में हुआ। फिर जब वो पाकिस्तान आए तो वो जेल की बजाय, जो अमेरिका में जेल काट रहे थे, पाकिस्तान में वो रेस्ट हाउस में रहे और वहीं उन्होंने अपनी बकिया जो कैद थी वो वहाँ चंद माह जो काटी और उसके बाद बात ख़त्म हो गई।
کوئی لے دے کے معاملات ختم ہو گئے, کوئی 2-4% انہوں نے جمع کروایا اور باقی معاملات سارے کلیئر ہو گئے. یہاں میں بات کروں گا بشرا بی بی کی. یہ بشرا بی بی جو ہے نا, وقت ثابت کرے گا. میں تو بہت پہلے سے جو میرے دوست ہیں وہ جانتے ہیں, کوئی خاور مانیکا صاحب جب ان کی شادی ہوئی تو یہ شادی کے بعد ملتان ہی آئی تھیں. یہاں یہ رشید آباد میں ان کا گھر تھا. تو جو ان کے بہت قریبی لوگ ہیں وہ میرے آج بھی قریبی ہیں, میرے بہت سے دوست ہیں, وہ جن کی ان کے گھر تک رسائی تھی, میں ان سے جو کچھ معلومات لیتا رہا ہوں. اور جب یہ خاتون اول بنی تو پھر میں نے زیادہ تھوڑا انٹرسٹ لیا, میں نے ان کو ذرا پروب کیا اور چیزیں دیکھی میں نے. تو یہ میں بہت کچھ جانتا ہوں. میں دوستوں سے یہاں کہا کرتا تھا کہ بی بی آخری جو ہوگا نا پتہ عمران خان کے خلاف وہ یہی بی بی کھیلے گی, اور یہ کھیل رہی ہے. اب بنی گالہ بھی عمران خان کے ہاتھ سے نکلے گا. اب بنی گالہ میں یہ قید کاٹیں گی, اور قید کیا ہوگی, یہ قید یوں ہی کالے شیشوں والی گاڑی بنی گالہ سے باہر نکلے گی تو وہ قید ختم ہو جائے گی. اس قید میں یہ پورے ملک میں جہاں چاہیں گی آزادانہ جائیں گی. وہ پورا ایک پلان تھا کہ از خود تھانے پہنچ جانا, از خود جیل پہنچ جانا کہ مجھے گرفتار کریں. بھی اس کا کوئی بچے تو نہیں, روبکار بنتی ہے, باقاعدہ اس کے آرڈر بنتے ہیں, آرڈر لکھے جاتے ہیں, اس کے بعد گرفتاری ہوتی ہے. یہ سارا کوئی پلان کا حصہ ہوتا ہے. اور اب چونکہ سوشل میڈیا کا دور ہے, جب ہمیں آج سے 30 سال پہلے ہمارے اساتذہ کرام پڑھاتے تھے اور گلوبل ولیج کی بات کرتے تھے اور سوشل میڈیا کی اور میڈیا کی ایکسپینشن کی بات کرتے تھے, تو ہمیں اس وقت وہ باتیں بہت عجیب لگتی تھیں, ہمیں سمجھ نہیں آتی تھی. ہم نے اپنی زندگی میں بلکہ چند ہی سالوں میں دیکھ لیا. آج میڈیا امپیریلزم کے دور میں کوئی چیز چھپی رہ نہیں سکتی. آپ کسی چیز پہ پردہ ڈال نہیں سکتے اور کسی چیز کو روک نہیں سکتے. وہ یہاں روکیں گے کسی اور, وہ وہی بات کہ ادھر ڈوبے ادھر نکلے, ادھر آپ روکیں گے وہ کو امریکہ سے نکل آئے گی, کو کینیڈا سے نکل آئے گی, کو برطانیہ سے نکل آئے گی, کو کسی ملک سے نکل آئے گی. آپ اندازہ کریں گے یہاں چائنا میں لوگ بیٹھے ہیں جو یہاں سے میسج چائنا جاتا ہے, چائنا سے پاکستان آ جاتا ہے. یہاں سے میسج کسی اور ملک کے فرق میں کسی اور موبائل کے ذریعے وہ پاکستان پہنچ جاتا ہے. اب انفارمیشن کے اوپر آپ پابندی نہیں لگا سکتے, آپ اس کو روک کے بیٹھ نہیں سکتے. تو وقت ثابت کرے گا کہ بشرا بی بی جو ہے وہ کیسے کیوں اتنی فیسیلیٹیٹ ان کو کیا گیا ہے, حالانکہ ان کی کوئی پولیٹیکل بیک گراؤنڈ نہیں, وہ محض ایک اہلیہ ہیں. اور اس کے علاوہ بے نظیر بھٹو کی تو بڑی پولیٹیکل بیک گراؤنڈ تھی. انہیں تو کبھی گھر میں ہاؤس اس طرح نہیں رکھا کہ وہ تو انہوں نے جیل کاٹی. ایون مریم نواز شریف نے جیل کاٹی, نواز شریف نے جیل کاٹی. تو جو بڑے بڑے نام ہیں انہوں نے تو جیل کاٹی. اب یوسف زئی گیلانی صاحب نے جیل کاٹی, کون سا بڑا نام ہے جس نے جیل نہیں کاٹی؟ تو وہ تو جیل کاٹیں. تو جو بلیسڈ ون ہیں ان کے گھر کو سب جیل قرار دیا جائے تو پھر دال میں کالا نہیں, پوری دال ہی کالی ہے. اور دیکھیں یہ دال کالی کب تقسیم ہوتی ہے. خدا حافظ. اگر آپ ہمارے اس چینل کے اوپر نئے ہیں تو قوم ڈیجیٹل کو سبسکرائب کیجئے. فیس بک پر آپ ہمیں فالو کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ آپ ہماری ویب سائٹ وزٹ کیجئے www.dailyqom.com.